नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी आज की गुफ्तगू का महवर है क्या बैल और भेड़िए का बातें करना क्या अक़ल के ख़िलाफ़ है। मुनकरीन हदीस का इस बात पर एतराज़ का तहक़ीक़ी जायज़ा हम आपके सामने पेश करते हैं और सहीह बुखारी की हदीस नंबर 2324 इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस को बयान करते हैं। क़ाल हद्दसना मोहम्मद इब्न बशार क़ाल हद्दसना गुंदर क़ाल हद्दसना शुअबा अन साद इब्न इब्राहीम क़ाल समीअतु अबा सलमता अन अबी हुरैरता अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान फरमाते हैं कि क़ाल बैनमा रजुलुन राकिबुन अला बकरतिन, एक आदमी एक गाय पर सवार था। इल्तफ़त इलैहि, तो वो गाय जो है वो उस आदमी की तरफ मुतवज्जे हुई। फ़क़ालत, और उस गाय ने कहा लम उख़लक़ लिहाज़ा, हम लोगों की सवारी के लिए पैदा नहीं की गई। खुलिक़तु लिलहिरासती, हम तो खेती बाड़ी में काम करने के लिए पैदा की गई। तो काला, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आमनतु बिही, मैं भी इस पर ईमान लाया। आना व अबू बकरिन, और अबू बकर सिद्दीक़ भी, व उमर, और उमर भी। और आगे फरमाया व अख़ज़ ज़ाबुशातन, व अख़ज़ ज़ेबुशातन, एक भेड़िए ने एक बकरी पकड़ ली। तो फ़तबिया राई, तो जो चरवाहा था ना वो उसके पीछे लगा भेड़िए के बकरी अपनी छुड़ाने के लिए। फ़क़ाल लहु ज़ेबु मन लहा यौमुस सबवी, उसने कहा कि 7वां दिन जो है वो किस लिए है। यानी कि इस हदीस पर जो इतराज़ है वो ये है कि ये किस तरह हो सकता है कि एक बैल और एक बकरी एक आदमी से गुफ्तगू करे, ये नामुमकिनात में से है। तो अक़ल इसको तस्लीम नहीं करती। तो जब इसको अक़ल ही नहीं तस्लीम करती, ना भेड़िया कलाम करता है और ना बकरी कलाम करती है, तो इमाम बुखारी रहमहुल बारी इस हदीस को नकल करते हैं और हमारी अकल के ये बात ख़िलाफ़ है, इसलिए हमें ऐसी बात को, ऐसी हदीस को मानने के लिए तैयार नहीं। हम कहते हैं कि आपने इस हदीस को अगर तवज्जो से पढ़ा हो तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को तकरीबन सही बुखारी में 4 मरतबा ज़िक्र किया है। हदीस नंबर 3471 है और 3663 है और 3690 है। ये नंबर बताने का मकसद ये है कि समझो कि सही बुखारी की एक हदीस नहीं, इन 4-5 हदीसों पर इतराज़ है कि भेड़िया और बकरी का कलाम करना, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान करना, अक़ल के इसका ख़िलाफ़ होना, हम इसलिए इसको तस्लीम नहीं करते। ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस तरह की पता नहीं रिवायात कहाँ से लेकर आ जाती हैं। तो हम कहना चाहते हैं कि परिंदों का कलाम करना, जानवरों का कलाम करना, तो ये अल्लाह के कुरान से भी साबित है। तो क्या कुरान का भी इनकार कर दोगे? तो मुनकरीन हदीस ने कहा लाओ पेश करो कुरान मजीद। तो हमने फिर कुरान मजीद की ये आयत पेश की। सूरत नमल में अल्लाह ताला ने आयत नंबर 17 से लेकर 23 तक एक मज़मून बयान किया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं हत्ता इज़ा अतौ अला वादिन नमली क़ालत नमलतुन या अय्युहन नमलु उदखुलू मसाकिनकुम ला यहतिमन्नकुम सुलैमान व जुनूदुहु व हुम ला यशकुरून। सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम चींटियों की वादी के पास आए। क़ालत नमलतुन, एक चींटी ने कहा या अय्युहन नमलु उदखुलू मसाकिनकुम, ए तमाम कीड़ियों चींटियों अपनी अपनी बिलों में दाखिल हो जाओ।
لا یحتمنکم سلیمان و جنودہ، یہ نہ ہو کہ آپ کو سیدنا سلیمان علیہ السلام اور اس کا لشکر مسل دے، ختم کر دے، وہم لا یشعرون، کیونکہ ان کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ تو یہاں ثابت کیا ہوا قرآن سے؟ ایک کیڑی کا کلام کرنا قرآن سے ثابت ہو۔ تو کیڑی کا کلام کرنا یہ عقل کے خلاف آتا ہے کہ نہیں؟ لیکن ہمارا یہ تسلیم کرنا اس لیے ضروری ہے کہ کیونکہ اس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا ہے۔ تو آگے اللہ تعالیٰ نے مضمون بیان فرمایا فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِّن قَوْلِهَا، تو سیدنا سلیمان علیہ السلام کیڑی کی اس بات کو سن کے مسکرانا شروع کر دیا۔ اور آگے دوسری کلام جو میں ثابت کرنا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے آگے قرآن مجید میں سورۃ النمل کی آیت نمبر 21 میں فرمایا وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ، خود جب پرندوں کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سلیمان علیہ السلام نے حاضری لگائی، کہا ہدہد کہاں ہے؟ تو بتایا گیا کہ وہ یہاں موجود نہیں ہے، اور ویسے بھی سیدنا سلیمان علیہ السلام نے حاضری لگائی تھی تو ہدہد نہیں نظر آیا تھا۔ تو سیدنا سلیمان علیہ السلام نے کہا لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأَذْبَحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ، اگر میرے پاس وہ ہدہد آ جائے میں اس کو بڑی سخت سزا دوں گا، یا میں اس کو ذبح کر دوں گا، یا پھر میرے پاس کوئی دلیل لے کر آئے۔ فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ فَقَالَ أَحَطتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ، تھوڑی دیر بعد وہ ہدہد آیا اور اس ہدہد نے کیا کہا؟ فَقَالَ، اس ہدہد نے کہا أَحَطتُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ، آج میں ایسی جگہ پہ گیا ہوں کہ کبھی بھی آپ اس جگہ پہ نہیں گئے، ایسی جگہ کا میں نے احاطہ کیا کہ آپ نے اس جگہ کا احاطہ نہیں کیا۔ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَإٍ بِنَبَإٍ يَقِينٍ، اور میں وہاں سے ایک یقینی خبر لے کر آیا ہوں، إِنِّي وَجَدتُّ امْرَأَةً تَمْلِكُهُمْ وَأُوتِيَتْ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ، میں نے ایک عورت کو وہاں پایا ہے کہ وہ حکمرانی کرتی ہے اور اس کا ایک بہت بڑا عرش بھی ہے، ممبر بھی جس کو کہتے ہیں۔ اور وَجَدتُّهَا وَقَوْمَهَا يَسْجُدُونَ لِلشَّمْسِ مِن دُونِ اللَّهِ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، اور میں نے اس کو بھی پایا ہے اور اس کی قوم کو پایا ہے کہ وہ سجدہ کرتے ہیں سورج چاند کو، للشمسی سورج کو، من دون اللہ اللہ کے علاوہ، وزین لهم الشیطان اعمالهم، اور شیطان نے ان اعمال کو ان کے لیے مزین کیا۔ تو یہ پوری کلام کر رہا ہے کہ نہیں؟ ایک ہدہد پوری تقریر سنا رہا ہے، پوری بات کر رہا ہے۔ ہم منکرین حدیث کو کہنا چاہتے ہیں کہ اگر امام بخاری کی حدیث میں بکری کا کلام کرنا اور بیل کا کلام کرنا یہ عقل کے خلاف ہے، تو قرآن مجید میں ایک چیونٹی کا کلام کرنا اور ہدہد کا پوری تقریر سنانا، ایک خبر لے کر آنا، کیا یہ عقل تسلیم کرتی ہے؟ اور جن کی وہ عقل تسلیم نہیں کرتی پھر یہ بھی نہیں کرتی۔ ہم کہتے ہیں جو جواب یہاں دو گے قرآن میں وہی ہم بخاری میں دیں گے۔ اگر قرآن سے ثابت ہے ان کا کلام کرنا جو کلام نہیں کرتے بخاری سے ثابت ہو گیا تو یہ اس پر اعتراض ہے، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت نصیب